सकते हैं, लेकिन 10-11% से कुछ नहीं हो सकता, चाहे आप कितने भी फार्मूला बना लीजिए। नंबर 1। नंबर 2 ये कि टैक्स से कतई नजर जो पाकिस्तान में करप्शन है, फाइनेंशियल करप्शन है जो बढ़ रहा है, इंटेलेक्चुअल करप्शन बढ़ रहा है आप पिछले चंद वर्षों में, शाहाना अखराजात हैं, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की खराब कारकर्दगी, क्योंकि वहां पर मेरिट पर तकर्रुरियां नहीं होती और हुक्मरान खुद चूंकि काबिल तकलीद मिसालें पेश नहीं कर रहे, तो उसकी वजह से मैं समझता हूं कि तकरीबन 300 अरब रुपया सालाना का मजीद नुकसान हो रहा है। तो अगर आप इसका 50% भी वसूल कर लें तो 150 अरब रुपया ये आ गए, तो 425 अरब रुपया टैक्स में और 150 अरब तो 575 अरब रुपया आ गए। तो ये वो चीज है जो कि आपको देगी वसाइल, ताकि उसको आप आवाम की फलाह व बहबूद पर खर्च कर सकें। दूसरी बात यह कि पाकिस्तान में आपने देखा कि अब जो हुकूमत है वो अमेरिकन बैंकर्स की आ गई है, तो उन्होंने बैंकिंग सेक्टर को तबाह कर दिया और उस बैंकिंग सेक्टर पाकिस्तान का वो इदारा बन गया है जो कि दौलत को गरीबों से लेकर अमीरों की तरफ मुंतकिल कर रहा है। और इसके जो आदाद शुमार हैं इतने ज्यादा हौलनाक हैं कि आप देखेंगे कि अगर उसमें सर्जिकल ऑपरेशन करके उनकी इस्लाह नहीं की गई तो पाकिस्तान के मालियाती सेक्टर की वजह से इतना बड़ा धचका पहुंचेगा कि जो भी आप मंसूबे बना रहे हैं आइंदा के लिए, तरक्याती मंसूबे या सूबों के लिए जो है वहां पर उनको कुछ हुकूक देने के लिए, वो सारी जो पॉलिसी है वो कोलैप्स हो जाएगी। उसके मैं चंद आदाद शुमार आपको बता दूं। 2000 में जो बैंकों के जो खातेदार डिपॉजिटर्स थे उनको जिस शरह से मुनाफा दिया था आपने बैंकों ने अफरात-ए-ज़र के हिसाब से, उसी शरह से अगर 2001 से 2005 तक दिया जाता तो 400 अरब रुपया इन खातेदारों को ज्यादा मिलता। इसका क्या होता है कि जो है दौलत की मुनसिफाना तकसीम हो जाती। इसी हुकूमत के दौर में 25-26 अरब रुपए इन बैंकों को दिए गए कि वो अपने नुकसानात पूरे करें, स्टेट बैंक ने और हुकूमत ने। तीसरा ये हुआ कि जो आपने देखा होगा कि जनरल साहब ने आने के बाद जो पहली बात की थी वो ये की थी कि हम नादहिंगान से कर्जे वसूल करेंगे और जो माजी में माफ हुए थे वो भी वसूल करेंगे। अब उन्होंने क्या किया कि इन 6 वर्षों में 80 अरब रुपए के कर्जे माफ किए। अब ये 80 अरब के कर्जे जिन लोगों को माफ किए, अगर आप उनमें देखेंगे तो उनमें अरबपति लोग हैं, हुकूमत में शामिल लोग हैं, पार्लियामेंट में शामिल लोग हैं। तो अगर ऐसे लोगों के और अरबपति जिनके मुल्क में असासे हैं अरबों रुपए के, और हुकूमत को भी पता है उनके कर्जे माफ किए गए 2005 में भी और उससे पहले भी, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि वसाइल हुकूमत के पास अगर आएंगे नहीं और आप ये सब करते रहे तो फिर आप उनको पैकेज कैसे देंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिस पर गौर होना चाहिए कि केक का साइज आप कैसे बढ़ाएं। अब उसके बाद जो मैं दूसरे हकायक आपको बता रहा था वो ये है कि बलूचिस्तान में तेल के ज़खायर हैं, गैस के ज़खायर हैं, तांबे के ज़खायर हैं, सोने के ज़खायर हैं, कोयले के ज़खायर हैं। इनको एक्सप्लोरेशन के लिए आपको बड़े पैमाने पर सरमायाकारी चाहिए। मुल्क में सरमायाकारी के माहौल के लिए कोई साजगार माहौल चाहिए। तो जिस वक्त आप अमेरिका की खुशनुदी के लिए दहशतगर्दी के खात्मे के नाम पर जो जंग लड़ी जा रही है, अमेरिका जो लड़ रहा है जो असल में दहशतगर्दी में इजाफे के लिए है और ये इस्लाम के खिलाफ जंग है खुलेआम, इसमें कोई शुबा नहीं। और इस जंग में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान फ्रंट लाइन स्टेट, तो उसकी वजह से जो आपके मुल्क में दहशतगर्दी की हमारे मुल्क में कार्रवाइयां हो रही हैं उसकी एक बड़ी वजह इस जंग में तमाम कुयूद पार करके आगे जाना है। तो अगर ये जंग इसी तरीके से जारी रही और हमने इसको टोन डाउन नहीं किया तो सरमायाकारी का माहौल पैदा ही नहीं होगा। तो आप ये जो अगर आप कुछ प्रोजेक्ट्स आप बनाते हैं कि बलूचिस्तान में अल्लाह ताला ने जो खजाने दिए हैं उनको हम डेवलप करें, निकालें, उससे मुल्क को तरक्की दें, तो वो इन्वेस्टमेंट ही नहीं आ सकेगा। हमारे यहाँ तो इन्वेस्टमेंट सिर्फ जो आ रहा है वो आ रहा है मैकडोनल्ड्स में और टेलीकॉम सेक्टर में, या जो आप असासी बेच रहे हैं, जेन्युइन इन्वेस्टमेंट तो आ नहीं रहा। तो ये एक बहुत बड़ी चीज है कि जहां आप सूबाई हुकूक की बात करें वहां ये भी बात करें कि जनाब इस जंग को टोन डाउन करें ताकि मुल्क में सरमायाकारी आए। समंदर पर पाकिस्तानियों को हमने इग्नोर किया है। मैं आपको बताऊं कि 15 अरब डॉलर सालाना बचा रहे हैं, वो उनको आप पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने के लिए जब रागिब करेंगे तो इन सेक्टर्स में फिर आपको दौलत मिलेगी। दूसरी बात यह है कि इसमें बलूचिस्तान में खास तौर से इस वक्त पंजाब मुखालिफ जज्बात बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, लेकिन ये भी सोचना है कि अब कहा जा रहा है कि जी पंजाब कुर्बानी दे, लेकिन मैं ये अर्ज कर दूं कि पंजाब में भी गुर्बत है और वहां पर चंद फीसद लोग हैं जो फायदा उठा रहे हैं। तो वो पंजाब बड़ा भाई जरूर है लेकिन एक हद तक कुर्बानी देगा। अगर उससे ज्यादा आप कुर्बानी का मुतालबा करेंगे तो वो भी नहीं दे पाएगा। तो हमारा जो मसाइल का हल है इस किस्म की जज्बाती बातों में नहीं है, बल्कि यह है कि जो दौलत लूटी जा रही है, जो टैक्स नहीं आ रहे, जो शाहाना अखराजात हो रहे हैं, उनकी तरफ एम्फेसिस होना चाहिए। दूसरी एक बात यह है कि हमें यह कहना कि साहब बलूचिस्तान के जो लीडरान हैं वो मुहब्बे वतन नहीं हैं, उनको किसी से, या वहां की आवाम नहीं है, उनको किसी से
کوئی سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے۔ یہ کہنا اسی طرح سے گناہ ہے جس طرح سے پاکستان میں 7 سال سے ایک فیشن بن گیا ہے کہ جب ہم آئے تھے تو ملک دیوالیہ ہونے والا تھا۔ یہ ملک کبھی دیوالیہ ہونے والا نہیں تھا۔ اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے حکمران نے یہ نکالا ہے کہ جب ہم آئے تھے تو ملک دیوالیہ ہو رہا تھا۔ کبھی بھی دیوالیہ نہیں ہو رہا تھا، یہ جھوٹ ہے۔ اس لیے نہ آپ ان کو یہ کہیں کہ آپ محب وطن نہیں ہیں، اس سے بھی ملک کا نقصان ہے، اور نہ آپ یہ کہیں کہ جب ہم آئے تھے تو دیوالیہ ہونے والا تھا۔ البتہ یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ جب آپ جائیں گے تو اس وقت سے خراب ہوگا جب آپ نے لیا تھا۔ اب اس کے بعد کچھ خطرات کی طرف میں اور نشاندہی کر دوں۔ پہلے تو یہ ہے کہ بلوچستان جو ہمارا صوبہ ہے، اس میں بہت سے ممالک اس وقت دلچسپی لے رہے ہیں۔ میں صرف اشارہ کروں گا۔ ان ممالک میں ایران بھی ہے، روس بھی ہے، امریکہ بھی ہے، بھارت بھی ہے اور چین بھی ہے۔ کچھ کا پازیٹیو انٹرسٹ ہے، باقی کا نیگیٹو انٹرسٹ ہے۔ چین کا جیسے بہت پازیٹیو انٹرسٹ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے برسوں میں جس طرح سے حالات جا رہے ہیں، اور یورپین یونین بھی اسی طرح سے پریشان ہے جس طرح سے کہ دوسرے لوگ امریکہ کی ضد سے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یورپین یونین بھی اس خطے میں آگے چل کے کود سکتا ہے کہ وہ بھی دلچسپی لے۔ تو ہمیں انتہائی احتیاط، انتہائی بصیرت، انتہائی باریک بینی اور انتہائی مشاورت کے ساتھ اپنی خارجی پالیسی میں تبدیلیاں کرنی ہوں گی، اور اس خطے کے اپنے صوبے کے سلسلے میں جو کچھ داخلی سیاست چل رہی ہے اور جو کچھ ہو رہا ہے اس میں بنیادی نوعیت کی چینجز کرنی پڑیں گی، ورنہ خدا نخواستہ نہ صرف یہ کہ ہم اس اپرچونٹی سے محروم رہ جائیں گے بلکہ بڑا نقصان ہوگا۔ دوسری بات یہ میں کہہ رہا ہوں کہ جو استعماری طاقتوں کی ریشہ دوانیاں ہیں اس کی وجہ سے بھی ہمارے لیے خطرات بڑھ رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے بلوچستان میں جس طرح سے ہم نے ہینڈل کیا اس کی وجہ سے ملک کی سالمیت، بقا، یکجہتی اس کو ہم نے خطرے میں ڈال دیا ہے۔ تو اب یہ ہے کہ کم سے کم وہ مشاورت کر کے اپنے آپ کو بیک سیٹ پہ ڈالیں، اور محب وطن لوگوں کو، سیاستدانوں کو، دانشوروں کو، جن لوگوں کو عوام کی سپورٹ حاصل ہے، ان سے کنسلٹ کریں، پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں اور ایک نئی پالیسی بنائیں تاکہ نقصانات سے بچا جا سکے۔ جو کچھ ہو چکا اس کو تو اب ہم انڈن نہیں کر سکتے۔ تیسری بات یہ ہے کہ گوادر پورٹ میں یہ خطہ اگر یہ یہاں پر صحیح سیاسی حالات صحیح ہوں اور سرمایہ کاری ہو تو یہ پاکستان میں معاشی انقلاب لا سکتا ہے۔ تو اس کے لیے بھی جو میں نے بیرونی پالیسی کے ضمن میں باتیں کی تھیں وہ احتیاط یہاں بھی میرے خیال سے بہت زیادہ ضروری ہے۔ دوسری بات یہ کہ تمام معاملات میں ہمیں ایک اور جس کی طرف میں خطرے کی طرف اب اشارہ کر رہا ہوں کہ یہ تو حالات ہو گئے بلوچستان کے، اس کے اکنامی کی پریزنٹ۔ جس چیز کی طرف بہت زیادہ بات نہیں کی جا رہی وہ یہ ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی معیشت ہے یہ بالکل ایک غبارے کی طرح ہے۔ یہ ہے جس کو میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہے اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈونرز ڈرائیونگ، جن لوگوں نے پاکستان کو امداد دے رہے ہیں ان لوگوں نے کچھ ایسی حرکتیں کی ہیں کہ ٹیمپریریلی غبارے میں ہوا بھر دی گئی ہے، اور اس کو میں کہتا ہوں کنزمپشن ڈرائیونگ، یعنی لوگوں کو اپنے اخراجات کی طرف مائل کیا، قرضے دیے اور انہوں نے گاڑیاں، ایئر کنڈیشنر وغیرہ خرید لیے۔ تو یہ معیشت جو ہے پروڈکشن اورینٹڈ نہیں ہے، اور کبھی بھی جب جو ہے شوکت عزیز صاحب نے یہ کہا کہ جی ہمارا بینکنگ سیکٹر انجن فار گروتھ، پروفیسر خورشید اس پہ بات کر سکتے ہیں، انجن فار گروتھ کبھی بھی جو ہے نا بینکنگ سیکٹر نہیں ہوا کرتا، یہ تو آپ کا پروڈکشن سیکٹر ہوتا ہے، انڈسٹریل سیکٹر ہوتا ہے۔ تو یہ تو بیسک کنسپٹ ہی کون سا لے کے آ رہے ہیں۔ مگر میں جس خطرے کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ آج جو آپ کی معیشت چل رہی ہے، نمبر ایک یہ شرح گروتھ جو ہے جس کے دعوے کر رہے ہیں کہ ہمارا ایشیا میں دوسرا ہے، پہلے تو ہمارا دوسرا نہیں چھٹا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ دوسری بات یہ کہ یہ شرح نمو قائم نہیں رہے گی جس طرح سے یہ لے کے چل رہے ہیں، نمبر ایک۔ دوسرا ہمیں خطرہ یہ کہ ذرا سا بھی ایک بیرونی جھٹکا لگا تو ہمارے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں یہ 24 گھنٹے کے لیے بھی کافی نہیں ہوں گے، غائب ہو جائیں گے۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا جو روپے کی قدر ایک دم گرے گی، اور ٹرانسفر آف کیپٹل شروع ہوگا جو پہلے ہو رہا تھا، اور افراط زر جو ہے 15، 16، 17%۔ تو میرا کہنا یہ کہ معیشت کو یہ جو خطرات ہیں اس سے نظر انداز اس لیے نہیں کریں کہ اگر سیاسی سطح پر اللہ ان کو عقل دے اور کچھ صحیح فیصلے بلوچستان کے لیے اور پاکستان کے لیے کر بھی لیتے ہیں، لیکن اگر ان معاشی پالیسیاں جو 7 سال سے اپنا کی ہیں ان کو اٹھا کے نہیں پھینکا گیا اور اس میں اسٹرکچرل چینجز نہیں کی گئیں، تو اگر لوگ چاہیں، حکومت چاہے بھی کہ جو معاہدے ہم نے کیے ہیں اپنے لوگوں سے بلوچستان کی ترقی کے لیے، دوسرے صوبوں کے لیے، ان معاشی پالیسیوں کی موجودگی میں وہ سارے کولیپس ہو جائیں گے، انلیس یہ کہ اس چیز کی طرف جو ہے